बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। तारों की ज़ुबानी चैनल में हम आपको खुश आमदीद कहते हैं। आज का दिन 20 जनवरी बरोज़ मंगल कैसा रहेगा? तो सबसे पहले एरीज बुर्ज हमल। आज बुर्ज हमल वालों के लिए दिन जोश, खुदएतमादी और नए मौके की तलाश का पैगाम लेकर आया है। ये दिन पिछले दिनों से इसलिए मुख्तलिफ होगा क्योंकि आज आप अपने अंदर की तवानाई को बेहतर अंदाज में इस्तेमाल करेंगे और जज्बाती रद्द अमल की बजाय सोच समझ कर फैसले करेंगे। कामकाज के हवाले से आज कोई नया मनसूबा या जिम्मेदारी आपके सुपुर्द हो सकती है। अगर आप मेहनत और मुस्तकिल मिजाजी के साथ आगे बढ़ेंगे तो मौके आपके लिए तरक्की और कामयाबी की बुनियाद साबित होगा। ऑफिस या कारोबार में आपके फैसले दूसरों पर असर डालेंगे, इसीलिए सब्र तहम्मुल जरूरी है। माली मामलात में आज मुहतात रहें। गैर जरूरी अखराजात और जल्दबाजी में की जाने वाली सरमायाकारी नुकसानदा हो सकती है। बेहतर है कि बजट के मुताबिक चले और बचत को तरजीह दें। घरेलू जिंदगी में आज आपका रवैया घरेलू घर के माहौल को खुशगवार बना सकता है। अगर आप नरमी और बर्दाश्त के साथ काम लें तो घर में सुकून और मोहब्बत बरकरार रहेगी। किसी बड़े फर्द की नसीहत आज आपके लिए फायदेमंद हो सकती है। मोहब्बत के मामलात में आज सच्चाई और एतमाद सबसे अहम है। दिल की बात साफ और एहतराम के साथ करें। सेहत के हवाले से आज जिस्मानी तवानाई अच्छी रहेगी, मगर ज़हनी दबाव से बचना जरूरी है। हल्की वर्जिश और मस्बत सोच फायदा देगी। मजमूई तौर पर आज का दिन ये सबक देता है कि असल कामयाबी वही है जो सब्र, हिकमत और अल्लाह पर भरोसे के साथ हासिल की जाए, और जो शख्स खुद पर काबू रखता है वही हकीकी फातेह होता है। या अल्लाह हमें दुरुस्त फैसलों की तौफीक अता फरमा, हमारे दिलों को सुकून और हमें हर कदम पर अपनी हिफाजत में रख। आमीन। टॉरस बुर्जे सौर। आज बुर्जे सौर वालों के लिए दिन सब्र, इस्तिकामत और अमली सोच का पैगाम लेकर आया है। ये दिन पिछले दिनों से इसलिए मुख्तलिफ महसूस होगा क्योंकि आज आप जज्बाती रद्द अमल की बजाय हकीकत और मंतक के बुनियाद पर फैसले करेंगे। काम काज के हवाले से आज आपकी मेहनत और मुस्तकिल मिजाजी नुमाया रहेगी। ऑफिस या कारोबार में कोई अहम काम मुकम्मल हो सकता है या किसी रुके हुए मनसूबे पर पेशरफ्त हो सकती है। अगर रुकावट आए तो घबराने की बजाय हिकमत और मनसूबा बंदी से आगे बढ़ें। माली मामलात में आज बेहतरी के आसार हैं, मगर गैर जरूरी अखराजात या जज्बात में आकर खर्च करने से बचें। बेहतर है कि बजट और बचत पर तवज्जो दें। घरेलू जिंदगी में आज सुकून और मोहब्बत का माहौल रहेगा। घर के अफराद के साथ वक्त गुजारना दिल को खुशी देगा और किसी पुरानी गलतफहमी या इख्तिलाफ का खात्मा मुमकिन है। मोहब्बत के मामलात में आज अमली मोहब्बत अहम है। छोटी छोटी बातों से भी दिल जीता जा सकता है। सेहत के हवाले से आज जिस्मानी तवानाई अच्छी रहेगी, मगर ज्यादा मेहनत या जिद की वजह से थकन हो सकती है, इसीलिए तवाज़ुन बरकरार रखना जरूरी है। मजमूई तौर पर आज का दिन आपको ये सबक देता है कि सब्र, मेहनत और अल्लाह पर भरोसा इंसान को देर पा कामयाबी दिलाता है, और जो शख्स साबित कदम रहता है वो हर मैदान में कामयाब होता है। या अल्लाह हमें साबित कदमी अता फरमा, हमारे रिज़्क़ में बरकत दे और हमारे दिलों को सुकून नसीब फरमा। आमीन। जेमिनी बुर्जे जूजा। आज बुर्जे जूजा वालों के लिए दिन ज़हनी वजाहत, अहम फैसले और बामायनी गुफ्तगू का पैगाम लेकर आया है। ये दिन पिछले दिनों से इसलिए मुख्तलिफ महसूस होगा क्योंकि आज आपके ख्यालात मंतशर नहीं बल्कि एक वादिया सिमत दे रहे हैं। अगर आप जज्बाती रद्द अमल की बजाय सोच समझ कर फैसले करेंगे तो काम काज के हवाले से आज आपकी बातचीत और जहानत नए मौके पैदा कर सकती है। ऑफिस या कारोबार में कोई अहम मीटिंग या कॉल आपके हक में की जा सकती है। अगर आप अपनी बात साफ और पुरएतमाद अंदाज में रखेंगे तो लोग आपकी राय को अहमियत देंगे। माली मामलात में आज खास एहतियात की जरूरत है। किसी मुआहदे, कागजी काम या ऑनलाइन देन में जल्दबाजी नुकसान का सबब बन सकती है। हर बात अच्छी तरह पढ़ कर फैसला करें। घरेलू जिंदगी में आज खुशगवार और मस्बत माहौल रहेगा। घर के अफराद के साथ गुफ्तगू दिल को सुकून देगी और किसी करीबी रिश्ते से पुरानी गलतफहमी दूर हो सकती है। मोहब्बत के मामलात में आज सच्चाई और खुली बातचीत जरूरी है। दिल में बात रखने के बजाय नरमी से इजहार करें। मजमूई तौर पर आज का दिन आपको ये सबक देता है कि दुरुस्त अल्फाज और वादिया सोच इंसान के लिए नए रास्ते खोलती है, और जब नीयत साफ हो तो बात दिल तक पहुँचती है। या अल्लाह हमारे ज़हनों को वजाहत अता फरमा, हमारे अल्फाज में खैर और असर रख और हमें दुरुस्त फैसलों की तौफीक दे। आमीन। कैंसर
برج سرطان۔ آج برج سرطان والوں کے لیے دن جذباتی توازن، خلوص اور گھر والوں کے قریب آنے کا پیغام لے کر آیا ہے۔ یہ دن پچھلے دنوں سے اس لیے مختلف محسوس ہوگا کیونکہ آج اپنے جذبات کو سمجھداری اور تحمل کے ساتھ سنبھالیں گے۔ کام کاج کے حوالے سے آج آپ کی محنت اور ذمہ داری نمایاں رہے گی۔ آفس یا کاروبار میں کسی پرانے مسئلے کا حل نکل سکتا ہے یا کوئی نیا موقع سامنے آ سکتا ہے، مگر صبر اور حکمت سے کام لینا فائدہ مند ثابت ہوگا۔ مالی معاملات میں آج غیر ضروری خرچ یا جذباتی فیصلے نقصان کا سبب بن سکتے ہیں۔ بہتر ہے کہ منصوبہ بندی اور بچت کو ترجیح دیں۔ گھریلو زندگی میں آج محبت اور سکون کا ماحول غالب رہے گا۔ گھر کے افراد کے ساتھ وقت گزارنا دل کو خوشی دے گا اور کسی پرانی رنجش یا غلط فہمی کا خاتمہ بھی ممکن ہے۔ محبت کے معاملات میں آج جذبات گہرے ہوں گے مگر توقعات کم رکھیں۔ صحت کے حوالے سے آج ذہنی دباؤ یا تھکن محسوس ہو سکتی ہے، اسی لیے آرام، مثبت سوچ اور ہلکی ورزش کو ترجیح دیں۔ مجموعی طور پر آج کا دن آپ کو یہ سبق دیتا ہے کہ نرمی کمزوری نہیں بلکہ اصل طاقت ہے، اور اللہ پر بھروسہ دل کو ہر حال میں سکون عطا کرتا ہے۔ یا اللہ ہمارے دلوں کو سکون عطا فرما، ہمیں صبر اور حوصلہ دے اور ہمارے گھروں میں محبت قائم رکھ، آمین۔ لیو، برج اسد۔ آج برج اسد والوں کے لیے دن خود اعتمادی کی عادت اور مثبت اثر ڈالنے کا پیغام لے کر آیا ہے۔ یہ دن پچھلے دنوں سے اس لیے مختلف محسوس ہوگا کیونکہ آج آپ اپنی طاقت کو سمجھداری اور عاجزی کے ساتھ استعمال کریں گے۔ کام کاج کے حوالے سے آج آپ کو اپنی صلاحیتیں دکھانے کا موقع مل سکتا ہے۔ آفس یا کاروبار میں کوئی اہم ذمہ داری یا منصوبہ آپ کے سپرد ہو سکتی ہے۔ اگر آپ انصاف، صبر اور حکمت سے کام لیں گے تو عزت اور کامیابی دونوں حاصل ہوں گی۔ مالی معاملات میں آج آمدن میں بہتری کے آثار ہیں، مگر فضول خرچی یا دکھاوے سے بچنا ضروری ہے۔ بجٹ اور منصوبہ بندی پر توجہ رکھیں۔ گھریلو زندگی میں آج آپ کی توانائی گھر کے ماحول کو خوشگوار بنائے گی۔ کسی قریبی رشتے میں آپ کی توجہ اور وقت رشتے کو مزید مضبوط کرے گا۔ محبت کے معاملات میں آج خلوص، سچائی ضروری ہے۔ اپنی انا کو ایک طرف رکھ کر بات کریں اور توقعات میں گہرائی آئے گی۔ صحت کے حوالے سے آج جسمانی توانائی اچھی رہے گی مگر ذہنی دباؤ سے بچنا ضروری ہے۔ آرام اور مثبت سوچ فائدہ مند ہوگی۔ مجموعی طور پر آج کا دن آپ کو یہ سبق دیتا ہے کہ اصل عظمت وہی ہے جس میں طاقت کے ساتھ عاجزی بھی ہو، اور اللہ پر بھروسہ انسان کو ہر میدان میں کامیاب بناتا ہے۔ یا اللہ ہمیں عاجزی اور حکمت کے ساتھ کامیابی عطا فرما، ہمارے دلوں کو صاف رکھ اور ہمارے ہر قدم میں برکت دے، آمین۔ ورگو، برج سنبلا۔ آج برج سنبلا والوں کے لیے دن نظم و ضبط، عملی سوچ اور مثبت تبدیلی کا پیغام لے کر آیا ہے۔ یہ دن پچھلے دنوں سے اس لیے مختلف محسوس ہوگا کیونکہ آج آپ چیزوں کو حد سے زیادہ پرکھنے کی بجائے انہیں سمجھداری اور حکمت کے ساتھ سنبھالیں گے۔ کام کاج کے حوالے سے آج آپ کی محنت اور باریک بینی واضح طور پر نظر آئے گی۔ آفس یا کاروبار میں کوئی رکا ہوا منصوبہ مکمل ہو سکتا ہے یا کسی پرانے مسئلے کا حل نکل سکتا ہے۔ اگر دباؤ آئے تو گھبرانے کے بجائے ترتیب اور حکمت سے کام کریں۔ مالی معاملات میں آج محتاط مگر متوازن رویہ اختیار کریں۔ غیر ضروری خراجات سے بچیں اور آئندہ کے لیے منصوبہ بندی کریں۔ گھریلو زندگی میں آج آپ کا نرم اور تعاون پر مبنی رویہ ماحول کو خوشگوار بنائے گا۔ تنقید کی بجائے حوصلہ افزائی کریں تو رشتے مضبوط ہوں گے۔ محبت کے معاملات میں آج عملی محبت اور چھوٹی چھوٹی باتوں کو اہمیت دے زیادہ رہے گی۔ شادی شدہ افراد کے لیے دن سکون اور باہمی سمجھ بوجھ کا ہے۔ صحت کے حوالے سے آج معدے اور اعصابی تھکن محسوس ہو سکتی ہے، اسی لیے سادہ غذا اور آرام اور ذہنی سکون پر توجہ دیں۔ یا اللہ ہمیں دل کو سکون عطا فرما، ہماری محنت میں برکت دے اور ہمیں صبر اور شکر کی توفیق عطا فرما، آمین۔ لبرا، برج میزان۔ آج برج میزان والوں کے لیے دن توازن، خود اعتمادی اور تعلقات میں نرمی کا پیغام لے کر آیا ہے۔ یہ دن پچھلے دنوں سے اس لیے مختلف محسوس ہوگا کیونکہ آج آپ دوسروں کی خوشی کے ساتھ اپنی اہمیت کو بھی سمجھیں گے اور فیصلوں میں واضح رہیں گے۔ کام کاج کے حوالے سے آج کسی اہم معاملے یا فیصلے کی ضرورت پیش آ سکتی ہے۔ آفس یا کاروبار میں مضبوط اور واضح موقف اختیار کرنا آپ کے حق میں بہتر رہے گا۔ مالی معاملات میں آج احتیاط ضروری ہے۔ غیر ضروری خراجات اور کسی پر حد سے زیادہ انحصار نقصان دہ ہو سکتا ہے۔ بہتر ہے کہ بجٹ اور بچت پر توجہ دیں۔ گھریلو زندگی میں آج نرمی اور سمجھداری ماحول کو خوشگوار بنائے گی،
किसी करीबी रिश्ते में वजाहत और सच्चाई ताल्लुक को मजबूत करेगी। मोहब्बत के मामलात में आज तवाज़ुन के साथ खुददारी भी जरूरी है। अपनी हद मुकर्रर करना ताल्लुक को कमजोर नहीं बल्कि मजबूत बनाता है। सेहत के हवाले से आज ज़हनी दबाव बेचैनी महसूस हो सकती है, इसलिए खुद को वक्त दें और मस्बत सरगर्मियों में मशगूल रहें। मजमूई तौर पर आज का दिन आपको ये सबक देता है कि जिंदगी में असल तवाज़ुन तब आता है जब इंसान खुद को भी इतनी ही अहमियत दे जितनी दूसरों को देता है। या अल्लाह हमें दुरुस्त फैसलों की हिम्मत अता फरमा, हमारे दिलों में सुकून और एतदाल कायम रख और हमें हर खैर की राह दिखा। आमीन। स्कॉर्पियो, बुर्ज अकरब। आज बुर्ज अकरब वालों के लिए दिन बसीरत, सब्र और राजों की समझ का पैगाम लेकर आया है। ये दिन पिछले दिनों से इसलिए मुख्तलिफ महसूस होगा क्योंकि आज आप जज्बाती रद्द अमल की बजाय अक्ल और हिकमत के साथ फैसले करते नजर आएंगे। कामकाज के हवाले से आज किसी खुफिया या पोशीदा मामले पर रोशनी पड़ सकती है। ऑफिस या कारोबार में किसी साथी या वाक़े की असल नीयत आपके सामने आ सकती है, इसीलिए जल्दबाजी या गुस्से से बचें। खामोश हिकमत ही आज आपके सबसे बड़ी ताकत है। माली मामलात में आज खास एहतियात जरूरी है। शराकतदारी, उधार या किसी खुफिया माहदे पर जल्दबाजी नुकसान का सबब बन सकती है। हर बात तहरीरी और वाज़िया रखें। घरेलू जिंदगी में आज संजीदा मगर मुतमईन माहौल रहेगा। किसी करीबी रिश्ते के साथ दिल की बात करने से एतमाद बढ़ेगा और बोझ हल्का होगा। मोहब्बत के मामलात में आज गहरे जज्बात उभरेंगे, मगर शक या बदगुमानी से बचना जरूरी है। सेहत के हवाले से आज ज़हनी दबाव या नींद की कमी महसूस हो सकती है, इसीलिए खुद को आराम दे, दुआ और मस्बत सरगर्मी का वक्त दें। मजमूई तौर पर आज का दिन आपको ये सबक देता है कि असल ताकत गुस्से में नहीं बल्कि खुद पर काबू रखने में है, और जो शख्स सब्र इख्तियार करता है अल्लाह उसके लिए आसानियां पैदा फरमा देता है। या अल्लाह हमें बसीरत और सब्र अता फरमा, हमारे दिलों को पाक रख, हमें हर आजमाइश में कामयाब फरमा। आमीन। सैजिटेरियस, बुर्ज कौस। आज बुर्ज कौस वालों के लिए दिन नए मौके, अमली सोच और मस्बत तब्दीली का पैगाम लेकर आया है। ये दिन पिछले दिनों से इसलिए मुख्तलिफ महसूस होगा क्योंकि आज आप जज्बाती जोश की बजाय हकीकत और हिकमत के साथ फैसले करेंगे। काम काज के हवाले से आज कोई नया मंसूबा या मौका सामने आ सकता है, जो इब्तिदा में मुश्किल लगे मगर मुस्तकबिल में बहुत फायदेमंद साबित होगा। ऑफिस या कारोबार में किसी सीनियर या तजर्बाकार शख्स की राय लेना आज आपके लिए सूदमंद रहेगा। अगर कोई मंसूबा ताखीर का शिकार हो तो मायूस ना हो, क्योंकि यही ताखीर बेहतर नताइज की अलामत हो सकती है। माली मामलात में आज मुहतात रहें। गैर जरूरी अखराजात या जल्दबाजी में की जाने वाली सरमायाकारी नुकसान का सबब बन सकती है। बेहतर है कि बजट और मनसूबाबंदी पर तवज्जो दें। घरेलू जिंदगी में आज सुकून और सादगी गालिब रहेगी। घर के अफराद के साथ वक्त गुजारना दिल को हल्का करेगा और किसी पुरानी गलतफहमी का खात्मा मुमकिन है। मोहब्बत के मामलात में आज आज़ादी और वाबस्तगी के दरमियान तवाज़ुन बरकरार रखना जरूरी है। अपने जज्बात का इजहार जरूर करें, मगर किसी पर दबाव डालने से गुरेज करें। शादीशुदा अफराद के लिए दिन बाहमी एतमाद और सोच बूझ बढ़ाने वाला है। सेहत के हवाले से आज जिस्मानी तवानाई मामूल से कम है और ज़हनी थकन ज्यादा महसूस हो सकती है, इसीलिए आराम, हल्की वर्जिश और मस्बत सोच पर तवज्जो दें। मजमूई तौर पर आज का दिन आपको ये सबक देता है कि असल आज़ादी वही है जो जिम्मेदारी के साथ हो, और जब इंसान अल्लाह पर भरोसा रखता है तो रास्ते खुद ब खुद आसान हो जाती हैं। या अल्लाह हमें सही रास्ता दिखा, हमारे दिलों में सब्र और यकीन पैदा फरमा और हमारे हर कदम में खैर शामिल फरमा। आमीन। कैप्रिकॉर्न, बुर्ज जद्दी। आज बुर्ज जद्दी वालों के लिए दिन मेहनत, इस्तिकामत और दाखिली सुकून का पैगाम लेकर आया है। ये दिन पिछले दिनों से इसलिए मुख्तलिफ महसूस होगा क्योंकि आज आप अपने इक़दामात के साथ साथ अपने फैसलों की बुनियाद पर भी गौर करेंगे और जज्बाती रद्द अमल की बजाय हिकमत से काम लेंगे। कामकाज के हवाले से आज कोई अहम जिम्मेदारी या पुराना मनसूबा सामने आ सकता है, जिस पर आपकी मुस्तकिल मजाजी और मेहनत सबको मुतासिर करेगी। अगर रुकावट या दबाव महसूस हो तो घबराएं नहीं बल्कि सब्र और हिकमत के साथ आगे बढ़ें। माली मामलात में आज इस्तेहकाम के आसार हैं, मगर गैर जरूरी सख्ती या कंजूसी से बचें। बजट और मनसूबाबंदी पर तवज्जो रखना फायदेमंद होगा। घरेलू जिंदगी में आज संजीदा मगर खुशगवार माहौल रहेगा। किसी करीबी फर्द के साथ दिल की बात करने से रिश्ते मजबूत होंगे और एतमाद बढ़ेगा। मोहब्बत के मामलात में आज एतमाद और जिम्मेदारी अहम है। जज्बात का इजहार कम मगर खलूस के साथ करें।
صحت کے حوالے سے آج جسمانی تھکن خاص طور پر کمر یا جوڑوں میں درد محسوس ہو سکتا ہے، اسی لیے آرام، ہلکی ورزش اور سیدھی غذا پر توجہ دیں۔ مجموعی طور پر آج کا دن آپ کو یہ سبق دیتا ہے کہ صبر، محنت اور اللہ پر بھروسہ انسان کو دیر پا کامیابی عطا کرتا ہے، اور ثابت قدم لوگ ہر میدان میں سرخرو ہوتے ہیں۔ یا اللہ ہماری محنت میں برکت عطا فرما، ہمارے دلوں کو سکون دے اور ہمیں ثابت قدم رکھ۔ آمین۔ ایکویریس، برج دلو۔ آج برج دلو والوں کے لیے دن تخلیقی سوچ، مثبت توانائی اور منصوبہ بندی کا پیغام لے کر آیا ہے۔ یہ دن پچھلے دنوں سے اس لیے مختلف محسوس ہوگا کیونکہ آج آپ کے خیالات واضح، منظم اور مربوط رہیں گے، اور آپ جلد بازی کی بجائے سوچ سمجھ کر فیصلے کریں گے۔ کام کاج کے حوالے سے آج کوئی نیا منصوبہ آئیڈیا سامنے آ سکتا ہے جو ابتدا میں مشکل لگے مگر مستقبل میں بہت فائدہ مند ثابت ہوگا۔ آفس یا کاروبار میں کسی ساتھی یا سینئر کی رائے لینا آج آپ کے لیے سود مند ہوگی۔ مالی معاملات میں آج اعتدال ضروری ہے۔ غیر ضروری اخراجات یا جلد بازی میں کیے جانے والی سرمایہ کاری نقصان کا سبب بن سکتی ہے۔ بہتر ہے کہ بجٹ اور بچت پر توجہ دیں۔ گھریلو زندگی میں آج خاموش اور تعاون زیادہ سکون دے گی۔ گھر کے کسی فرد کے ساتھ نرمی اور سمجھداری سے بات کرنے سے رشتے مضبوط ہوں گے۔ محبت کے معاملات میں آج خلوص اور ایمانداری اہم ہے۔ اگر جذبات کو نرمی اور محبت سے ظاہر کریں گے تو تعلقات میں گہرائی آئے گی۔ صحت کے حوالے سے آج ذہنی دباؤ یا تھکن محسوس ہو سکتی ہے، اسی لیے آرام، مثبت سرگرمی اور دعا کو ترجیح دیں۔ مجموعی طور پر آج کا دن آپ کو یہ سبق دیتا ہے کہ تخلیقی سوچ، صبر اور اللہ پر بھروسہ ہر مشکل کو آسان بنا دیتا ہے، اور کامیابی دیر پا اور برکت والی ہوتی ہے۔ یا اللہ ہمارے دلوں کو مثبت سوچ اور حکمت عطا فرما، ہمارے فیصلوں میں رہنمائی دے اور ہمارے رشتوں کو مضبوط بنا۔ آمین۔ پائسیز، برج حوت۔ آج برج حوت والوں کے لیے دن جذباتی گہرائی، خلوص اور اندرونی سکون کا پیغام لے کر آیا ہے۔ یہ دن پچھلے دنوں سے اس لیے مختلف محسوس ہوگا کیونکہ آج آپ اپنے جذبات کو زیادہ سمجھداری اور تحمل کے ساتھ سنبھالیں گے۔ کام کاج کے حوالے سے آج آپ کی محنت اور لگن سب کی نظر میں آئے گی۔ آفس یا کاروبار میں کوئی پرانا مسئلہ حل ہونے کے امکانات ہیں، یا کسی پچھلے منصوبے میں مثبت پیش رفت ہو سکتی ہے۔ اگر آپ صبر اور حکمت کے ساتھ کام کریں تو نتائج دیر پا فائدہ مند ہوں گے۔ مالی معاملات میں آج غیر ضروری خرچ یا جلد بازی نقصان کا سبب بن سکتی ہے۔ بہتر ہے کہ بجٹ اور منصوبہ بندی پر توجہ دیں۔ گھریلو زندگی میں آج سکون اور محبت کا ماحول غالب رہے گا۔ گھر کے افراد کے ساتھ وقت گزارنا دل کو خوشی دے گا، اور کسی پرانی غلط فہمی یا اختلاف کا خاتمہ ممکن ہے۔ محبت کے معاملات میں آج خلوص، صبر اور سمجھداری بہت اہم ہے۔ اگر آپ اپنے جذبات کو نرمی اور ایمانداری سے ظاہر کریں تو رشتوں میں مضبوطی آئے گی۔ صحت کے حوالے سے آج ذہنی دباؤ یا تھکن محسوس ہو سکتی ہے، اسی لیے آرام، نیند اور مثبت سرگرمی کو ترجیح دیں۔ مجموعی طور پر آج کا دن آپ کو یہ سبق دیتا ہے کہ صبر، خلوص اور اللہ پر بھروسہ ہر مشکل کو آسان بنا دیتا ہے، اور دل کی نرمی اور سچائی آپ کی زندگی میں خوشی اور سکون لاتی ہے۔ یا اللہ ہمارے دلوں کو سکون اور محبت عطا فرما، ہمیں صبر اور سمجھداری عطا کر اور ہمارے ہر کام میں برکت دے۔ آمین۔ ویڈیو اچھی لگے تو چینل کو لائک، شیئر اور سبسکرائب ضرور کر دیں۔